Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन, को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा अपनी खिदमत के लिए गुज़िश्ता 41 साल से इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ सेल लीडर्स की एक बहुत बड़ी टीम खुदा की खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप यूट्यूब पर जाकर टेंपल ऑफ गॉड टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग्स, प्रोग्राम्स और वर्शिप को एंजॉय कर सकते हैं और उसके जरिए आप खुदा की बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि निम्टोलॉजी के हवाला से हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन जारी हैं और इस हवाले से ये आज 17वां एपिसोड है और गुज़िश्ता जितने भी प्रोग्राम्स हुए हैं जिसमें खुसूसी रूल कुदस के एट्रीब्यूट्स और उसकी अहमियत और उसकी खिदमतों के हवाला से, उसके गिफ्ट्स के हवाला से टीचिंग रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन दी है, उससे लोगों ने खास बरकत को हासिल किया है और हमें बहुत से कमेंट्स और गवाहियां मसूल हुई हैं। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक के बारे में रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन टीचिंग देंगे वो होगा परगमन की कलीसिया और दो धारी तेज तलवार। इस हवाले से आज दो क्वेश्चन किए जाएंगे। पहला क्वेश्चन, परगमन की कलीसिया की तारीफ और उसकी बिदती तालीम के बारे शिकायत के मुतालिक बताएं और दो धारी तेज तलवार का मुकाशफा भी बताएं कि क्यों यह कहा गया कि दो धारी तेज तलवार से लड़ूंगा। और दूसरा और आखिरी क्वेश्चन, गालिब आने और अजर के बारे में रूल कुदस का फरमाना जिसमें पोशीदा मन और सफेद पत्थर पर नाम के बारे में मुकाशफा बताएं और आज की कलीसियाओं और खादमों के लिए क्या सबक है। नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट का क्लिप देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन के आंसर की जाने बढ़ते हैं। जी पास्टर साइमन और बिलीवर्स, मैं दो हवाला जात पढ़ूंगा और उसके बाद बाकायदा हम आज की तालीम को देखेंगे। मुकाशफा दूसरा बाब और उसकी 12वीं आयत से 17 आयत तक। और परगमन की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि जिसके पास दो धारी तेज तलवार है, वो फरमाता है कि मैं ये तो जानता हूँ कि तू शैतान की तख्तगाह में सुकूनत रखता है और मेरे नाम पर कायम रहता है, और जिन दिनों में मेरा वफादार शहीद इंतपास तो मैं उस जगह कत्ल हुआ था जहाँ शैतान रहता है, उन दिनों में भी तूने मुझ पर ईमान रखने से इनकार नहीं किया। लेकिन मुझे चंद बातों की तुझसे शिकायत है, इसलिए कि तेरे यहाँ बाज़ लोग बलाम की तालीम मानने वाले हैं, जिसने बल को बनी इसराइल के सामने ठोकर खिलाने वाली चीज़ रखने की तालीम दी, यानी ये कि वो बुतों की कुर्बानियाँ खाएं और हराम कारी करें। चुनांचे तेरे यहाँ भी बाज़ लोग इसी तरह नकीलियों की तालीम के मानने वाले हैं। बस तौबा कर, नहीं तो मैं तेरे पास जल्द आकर अपने मुंह की तलवार से उनके साथ लड़ूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए मैं उसे पोशीदा मन में से दूंगा और एक सफ़ेद पत्थर दूंगा, उस पत्थर पर एक नया नाम लिखा हुआ होगा जिसके पाने वाले के सिवा कोई ना जानेगा। और एक रेफरेंस, इब्रानियों 4 बाब और उसकी 12वीं आयत, क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा और मुअस्सर और हर एक दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ है और जान और रूह और बंद और गूदे को जुदा करके गुजर जाता है और दिल के ख्यालों और इरादों को जांचता है। उससे मखलूक़ात की कोई चीज़ छिपी नहीं, बल्कि जिससे हमको काम है उसकी नज़रों में सब चीज़ें खुली और बेपर्दा है। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। बिलीवर्स, आज की ट्रांसमिशन में जो निम्टोलॉजी के हवाला से, इल्मुल रूल कुदस के हवाला से आज 17वां ये एपिसोड है। हमारी सारी तालीम जा रही है रूल कुदस के बारे में,
जो हमारा टॉपिक चल रहा है 7 स्पिरिट्स ऑफ गॉड, खुदा की 7 रूहें, और सब टॉपिक 7 स्पिरिट, 7 चर्चेज, 7 स्टार्स। आज जो टीचिंग है चर्च इन परगमन एंड डबल एज सोर्ड, परगमन की कलीसिया और 2 धारी तेज तलवार। और जो परगमन की कलीसिया के हवाला से जो क्वेश्चन किए गए हैं पास्टर साइमन ने, और ये मुकम्मल डिटेल आज मैं देना चाहूँगा, मगर जैसा कि मैं आपको ये बता चुका हूँ कि हमारा फोकस रूल कुदस की 7 स्पिरिट के हवाला से है कि वो 7 चर्चेस के अंदर किस तरह वर्क कर रही हैं और खादम और ईमानदार कहाँ पर अपने आप को देखते हैं, और होली स्पिरिट जो रिवार्ड की बात करता है। तो चूँकि होली स्पिरिट का ऑफिस है, ये दौर पाक रूह का है, और यीशु मसीह ने जिंदा होकर आसमान पर जाकर मेरे लिए, आप सब के लिए रूल कुदस को भेजा ताकि आकर हमारी मदद करे। वो हमारा मददगार है, पैराक्लीट, और हमारा काउंसलर है, पैराक्लीटोस, रूहे हक है, और क्राइस्ट की बाबत सिखाता है, सच्चाई की तालीम देता है, और भरपूर तरीके से जो पैरवी करता है रूल कुदस की नेमतों में और रूल कुदस के फलों में, रूल कुदस को फॉलो करता है, उसकी शराकतदारी में, वो कलीसियाँ हैं, वो खादम जो है भरपूर तरीके से खिदमत से अंजाम देते हैं। और जब हम रूल कुदस के ऑफिस को देखते हैं तो ओल्ड टेस्टमेंट में भी, क्राइस्ट के साथ भी, और अब चूँकि रूल कुदस का दौर है, मगर रूल कुदस हमें ओल्ड टेस्टमेंट में भी काम करता नजर आता है, और न्यू टेस्टमेंट में भरपूर तरीके से 7 स्पिरिट्स वर्क कर रही हैं, जैसा कि यशायाह 11वें बाब की 2री आयत में लिखा है। पर पहले हमें हेमन के सामने जो 7 चिराग जल रहे हैं वो खुदा की 7 रूहें, इसकी बाबत मैं बता चुका हूँ। और बड़ा जो तख्त के बीच में है क्राइस्ट खुदा का बेटा, उसके ऊपर भी 7 आइज और 7 हॉर्न्स हैं जो होली स्पिरिट को जाहिर करते हैं। तो ये 7 आइज ओल्ड टेस्टमेंट में भी नबियों, बादशाहों, काहिनों को, जिनका दिल कामिल होता, उनको जोर बख्शता, उनकी इमदाद करता। और न्यू टेस्टमेंट के अंदर तो भरपूर, जैसे क्राइस्ट के ऊपर भरपूर एनॉइंटिंग थी होली स्पिरिट की, 7 स्पिरिट की, इसी तरह कलीसिया के ऊपर ये 7 स्पिरिट भेज दी गई हैं, यानी होली स्पिरिट। और यशायाह 11वां बाब उसकी 2री आयत में स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड, स्पिरिट ऑफ विजडम, स्पिरिट ऑफ अंडरस्टैंडिंग, स्पिरिट ऑफ नॉलेज, स्पिरिट ऑफ काउंसिल, स्पिरिट ऑफ पावर, स्पिरिट फियर ऑफ द लॉर्ड। तो ये 7 स्पिरिट का वर्क कलीसियाओं के अंदर, खादमों के अंदर भरपूर नजर आना चाहिए। और रेजरेक्टेड ग्लोरीफाइड क्राइस्ट के दाहिने हाथ के अंदर हम बाइबल में मुकाशवा पहले बाब में देखते हैं कि उसके दाहिने हाथ में जो 7 सितारे हैं और शमादान है, 7 कलीसियाएं जिनका मानी है। तो ये 7 आइज, 7 चिराग जो हेमन के ऊपर मेनोरा खुदा के तख्त के सामने होली स्पिरिट, ये 7 स्पिरिट, 7 चिराग जल रहे हैं, वो अब कलीसिया के अंदर 7 चर्चेज के अंदर है, यानी इफसस की कलीसिया, समरना की कलीसिया, परगमन की कलीसिया, थवातीरा की कलीसिया, सरदेस की कलीसिया, फिलडेल्फिया और लदूकिया की कलीसिया। तो ये 7 चर्चेज, तो 7 चर्चेज जो है पूरी दुनिया को जाहिर करते हैं, यानी 7 कामलियत का आदत है। तो 7 चर्चेज से मुराद खुदा के बेटे यीशु मसीह कलीसियाओं को जो फरमाता है, लिखता है खत, तो यूहन्ना आरफ के जरिए एशियाई कोचक की 7 कलीसियाओं को तालीम दी गई है। और रेजरेक्टेड क्राइस्ट, ग्लोरीफाइड क्राइस्ट जो अपनी ज़ात का पूरा इंट्रोडक्शन देता है और यूहन्ना आरफ से ये खत लिखवाता है, और होली स्पिरिट खादमों के जरिए से कलीसियाओं से बात करता है। इसलिए क्राइस्ट जो आगाह करता है, वार्न करता है कि उसके काम अच्छे हैं या उनसे शिकायत करता है, और होली स्पिरिट तसल्ली देता है गालिब आने और अजर पाने की बाबत, वो मज़ीद गाइड करता है ताकि खादम और कलीसियाएं जोर पकड़ें और खुदावंद के हजूर चलें। तो 5 फोल्ड मिनिस्टर्स के हवाला से जो 7 स्टार्स खुदा के हाथ में हैं, ये भेद दुनिया के तमाम वो खादम जो कलीसियाओं को लीड करते हैं, और 7 स्पिरिट उनको जोर बख्शती है ताकि ये शमादान जो है कलीसियाएं रोशन हो भरपूर तरीके से। होली स्पिरिट जो 7 स्पिरिट है, ताकि भरपूर खुदा की ज़ात का इल्म, नॉलेज और कुव्वत देकर होली स्पिरिट खादमों को इस्तेमाल करता है। तो जो हमारा सब टॉपिक
7 स्पिरिट्स के हवाला से है, यकीन आप जान गए कि होली स्पिरिट है, और 7 चर्चेज ये दुनिया भर की कलीसिया है, मगर हम एशियाई कोचक की 7 कलीसियाओं का जायजा लेकर आज की कलीसियाओं के लिए सबक उठाते हैं। और 7 जब स्टार्स की बात है तो ये कलीसियाओं के खादम हैं जो लीड करते हैं। तो ये 5-fold मिनिस्टर जो खुदा के हाथ में है, सीनियर पास्टर जो है, लीडर जो है, वो खुदा का फरिश्ता जो कलीसिया को लीड करता है, जैसे इफिसस की कलीसिया का फरिश्ता, स्मरना की कलीसिया का फरिश्ता और आज परगमन की कलीसिया का फरिश्ता, यानी एंजल, ग्रीक वर्ड एंगलोस, मैसेंजर, जो लीड करता है, जो पाकरू से तालीम लेकर आगे देता है। इसलिए जो खादम है, लीड करने वाले पास्टर हैं, उसके साथ दीगर खुदा के खादम मिलकर कलीसिया की नशोनमा करते हैं, कलीसिया की तरक्की का बाइस बनते हैं और कलीसियाएं जो है वर्शिप उठाती हैं। इसलिए पाकरू खादमों के जरिए से और जो लीड करने वाला पास्टर है उसके जरिए से जो है वो मुखातिब होता है, और पास्टर ही गाइड करता है, पास्टर ही तंबीह करता है क्राइस्ट का नाइब होकर क्षमादान की भरपूर तरीके से, ताकि उसकी रोशनी ठीक तरीके से कलीसियाओं के ऊपर पड़े, क्योंकि चिराग की रोशनी दूसरों के ऊपर पड़नी चाहिए और साधक का चिराग हमेशा रोशन रहता है। जो ईमानदार है, जो भरपूर तरीके से खादम और कलीसियाएं होली स्पिरिट की पैरवी करती हैं, वो भरपूर तरीके से तालीमी तौर पर वो चलती हैं, वर्शिप उठाती है, खुदा की खिदमत को सर अंजाम देते हैं। और जैसा आज परगमन की कलीसिया के हवाला से बात होने जा रही है, तो परगमन की कलीसिया ये भी टर्की के इलाके के अंदर, मौजूदा तुर्की का इलाका, जहाँ पर ये परगमन की कलीसिया थी, और ये साधु कलीसियाएं 40-50 मील के फासला पर थी। तो ये साइमन चर्चेज जो हैं ये एशियाई कोचक के अंदर, जिसकी भरपूर तरीके से खादमों ने इसकी रहनुमाई, इनकी गलेबानी की, निगहबानी की होली स्पिरिट के जोर से, मगर चंद कलीसियाएं भरपूर तरीके से नहीं चली, और आज की कलीसियाएं उन कलीसियाओं को सामने रखकर अपने लिए सबक ले सकती हैं। तो परगमन की कलीसिया जो मौजूदा टर्की का इलाका है, यहाँ पर वाक़या थी, उस दौर के अंदर जो परगमन की कलीसिया थी, ये उस नॉलेज के मुताबिक जो उन लोगों के पास था, वो अदबी लिहाज से उसको अदब का शहर कहते थे, मगर हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से जो हम बाइबल का रखते हैं, वहाँ तो फॉल्स रिलीजन थे, वहाँ गलत तालीमात थी, बिदती तालीमात पाई जाती थी। तो वो अदब के लिहाज से मशहूर था कि वहाँ बड़ी लाइब्रेरीज हैं, बड़ी वहाँ पर जो पढ़ने वाले लोग हैं, पर वहाँ पर फॉल्स रिलीजन कसरत से पाया जाता था। तो गोया जिसको वो अदबी शहर कहते थे, तो मैं खुदा का खादम समझता हूँ वो उसको अदबी कहते थे, मगर वो बेअदब शहर था रूहानी तौर पर, हम उसको ये कहेंगे। पर वो जो उस कंट्री के लिहाज से, उस सिटी के लिहाज से, वो उसको बड़ा अदबी शहर माना जाता था, और वहाँ पर जो इंपीरियलिज्म पाया जाता था, शहनशाहियत पाई जाती थी, और रोमन जितने भी कैसर थे उनकी वर्शिप वहाँ होती थी। वो अपने आप को खुदा कहते थे, और ये बुत परस्ती, हरामकारी, जिनाकारी, हर तरह का बुरा फेल वहाँ पर उस जो शहर के अंदर होता था। पर खुदामंद के लोग भी उस सिटी के अंदर परगमन में रहते थे। होली स्पिरिट ने वहाँ पर कलीसिया जो वकूअ के अंदर आई थी उनकी भरपूर रहनुमाई कर रहा था, मगर चूंकि सिटी इस कदर बदकार था और उसे शैतान की तख्तगाह कहा गया है, यानी बेबीलोन का सारा जो कल्ट था, सारा कल्चर था, वहाँ पर था, और वहाँ पर शराइन थी, मंदिर थे, वहाँ पर बुत परस्ती, हरामकारी, जिनाकारी पाई जाती थी, और शैतान की सारी जो तालीम वहाँ पर मौजूद थी। वहाँ जो उनके मंदिरों के अंदर स्नेक की वर्शिप होती थी और कैसर की वर्शिप होती थी, तो वो शैतान की तख्त गाह उसे कहा गया है उस परगमन के शहर को। और क्राइस्ट ने परगमन की कलीसिया के फरिश्ता को ये कहा कि मैं ये तो जानता हूँ कि वहाँ पर शैतान की तख्तगाह में तू रहता है, और मेरा वफादार वहाँ पर इंतपास जब शहीद हुआ
تو تم نے انکار نہیں کیا. یعنی پرگمن کی کلیسیا اس خطرناک ماحول کے اندر شیطانی تعلیم جہاں پر چل رہی تھی، وہاں کا برا کلچر تھا، مگر پرگمن کی کلیسیا کے ایمان کی تعریف خداوند نے کی ہے کہ ان دنوں کے اندر بھی جب شہادت ہو رہی تھی اور پرگمن کی کلیسیا کا جو لیڈر تھا وہ انتپاس وفادار تھا، فیتھفل تھا، اس کو بھی پیتل کے بیل کے اندر آگ جلا کر اس کو جو ہے قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا. تو کلیسیا وہاں پر اس نے ایمان سے انکار نہیں کیا. یعنی بلیورز یہ پوائنٹ پرگمن کی کلیسیا کا ہم یہ نوٹ کر لیں کہ وہ ایمان کے لحاظ سے قائم تھی، وہ ایمان رکھنے والے لوگ تھے، اور شہادت کے دنوں کے اندر بھی وہ بے دل نہیں ہوئے. تو گویا ان برے حالات کے اندر بھی جو ایک بھرپور طریقے سے سٹینڈ تھا کہ کلیسیا جو پرگمن کی تھی کرائسٹ پر ایمان رکھتی تھی اور قائم تھی. تو بلیورز جو کرائسٹ نے تعریف کی پرگمن کی کلیسیا کی کہ شیطان کی تخت گاہ میں یہ کلیسیا موجود ہے پر میرے نام پر یہ قائم ہے. تو یہ جو فیتھفلنس وہاں پر تھی لیڈر کے اندر اور شہید بھی ہوا، ان دنوں کے اندر بھی اس کی تعریف کی گئی کہ پرگمن کی کلیسیا کا ایمان ٹھیک ہے اور جو قائم رہنا ہے، جو گریک ورڈ مینو جس کا مطلب ابائڈ، قائم رہنا، یعنی وہ بالکل چٹان کی طرح ایمان میں قائم تھی اور اس سارے شیطانی کلچر کے اندر اس کی تخت گاہ میں جہاں ڈیول کی ورشپ ہو رہی تھی، اس سارے امپیریلزم کنگڈم کے اندر جہاں کیسر کی ورشپ تھی، جہاں بیبلون کلٹ اور ہر طرح کی بت پرستی، حرام کاری، زنا کاری، اور جو ان کے لحاظ سے تو وہ ادبی شہر تھا پر ہم اسے بے ادب شہر، کیونکہ وہاں پر ہر طرح کی بت پرستی اور برا نالج علم پایا جاتا تھا. وہاں بڑی شرائن تھی اور جو سنیک کی ورشپ وہاں ہوتی تھی. انہوں نے ہیلنگ کی اماج گاہیں وہاں بنا رکھی تھی، سینٹر سنیک کی ورشپ ہوتی تھی. تو یہ پرگمن کی کلیسیا جو وہاں موجود تھی، وہاں پر ایماندار پرگمن کی کلیسیا کے بھی موجود ہیں اور خدا کی ذات پر، خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتے ہیں، اور شہادت کے دنوں میں بھی جب انتپاس کی شہادت ہوئی یہ قائم رہی. تو بلیور یہ تو پرگمن کی کلیسیا کا ایک بہت بڑا ہمیں جو کوالٹی نظر آتی ہے، پر ساتھ ہی یہ کہا گیا کہ مجھے چند باتوں کی جو تجھ سے شکایت ہے، کیونکہ خدا کی ذات ہر طرح کا علم جانتی ہے، کیونکہ وہ اومنیشینٹ ہے، ہر طرح کا علم رکھتا ہے، اس کو معلوم ہے. اور جیسا میں نے بتایا کہ وہ پلم لائن جو سہول ہے ہاتھ میں رکھتا ہے، اور آموز کی کتاب کے اندر بھی اس کا ذکر ہے کہ میں اسرائیل کو دیکھوں گا، اور اس پیریڈ میں اسرائیل کو دیکھا، اس نے کہا میں درگزر نہ کروں گا، اور جن کا کام ٹیڑھے ہوتے ہیں، جنہوں نے غلط ردے لگائے ہوتے ہیں، وہ ان کو دیکھتا ہے اور آگاہ کرتا ہے. تو پرگمن کی کلیسیا کی تعریف کی، مگر اس کے کام جو ٹیڑھے تھے. اس کو کہا گیا کہ مجھے چند باتوں کی تجھ سے شکایت ہے، اور وہ شکایت کیا کہ وہاں پر غلط تعلیم، بدعتی تعلیم، ہیریسز وہاں تھی، اور بلام کی تعلیم اور نکیلیوں کی تعلیم وہاں پر تھی. اور بلام کی تعلیم ہمیں گنتی کی کتاب کے اندر اس کا یہ سارا واقعہ ملتا ہے کہ بلک نے اس کو بلایا تھا کہ وہ اسرائیل کے خیموں کے اوپر، کیمپ کے اوپر جو ہے لعنت بھیجے. تو وہ لعنت تو نہیں بھیج سکا، اور بلام نے بڑی کوشش کی کہ وہ بار بار جو ہے اس کے اوپر جو ہے لعنت کرے. تو اسپرٹ آف بلام جو موجودہ اس وقت کی پرگمن کی کلیسیا کے اندر آ گئی، جہاں پر فیتھفل لوگ تھے چرچ کے اندر، تو بعض لوگ بلام کی تعلیم کو ماننے والے تھے. تو بلام کا جو اس وقت کا دور تھا، اس نے بنی اسرائیل کے اندر حرام کاری اور بتوں کی قربانیاں کھانے کی طرف اسرائیل کو مائل کیا، اور اس نے یہ بلک سے کہا کہ میں تو اس کے اوپر لعنت نہیں کر سکا، اگر ہم ان کے اندر یہ برائی لے آئیں تو یہ نیشن ختم ہو جائے گی، کیونکہ خدا پھر جو ناپاک لوگوں میں نہیں رہتا تو وہ ان کو رد کر دے گا، چھوڑ دے گا.
پیچھے ہٹ جائے گا خدا ان سے. وہی اسپرٹ آف بلام یہاں پر ورک کرنے لگی, کیونکہ آپ نوٹ کریں کہ وہاں پر انتپاس جیسے شہید ہوئے ہیں, وہاں پر اس پیریڈ کے اندر بھی ایمان پر قائم ہے. تو ابلیس نے پوری کوشش کی کہ ان کو جو شہادت سے جو گھبرایا جائے, پر یہ پرگمن کی کلیسا گھبرائی نہیں. گویا باہر کے اٹیک سے یہ نہیں گھبرائی, شہادت سے نہیں ڈری. اور پھر ابلیس نے بلام کی اسپرٹ کہ وہ انسائیڈ ان کے اوپر حملہ کرے, ان کو ناپاک کرے تاکہ خدا کا بیٹا ان سے الگ ہو جائے, یہ کلیسا ختم ہو جائے. تو بلام کی اسپرٹ جو تھی, اسپرٹ آف بلام کی ایجوکیشن, وہ اس کے اندر چند لوگوں کے اندر وہ لایا کہ وہ حرام کاری کریں اور بتوں کی قربانیاں کھائیں. تو یہ بلام کی جو تعلیم تھی وہاں پر آ گئی. تو یقیناً جیسے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہوہ ناراض ہوا اور نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر خدا کا بیٹا بھی ناراض ہوا. اس لیے اس نے اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ وہ جس کے ہاتھ میں 2 دھاری تیز تلوار ہے وہ فرماتا ہے. تو جس طرح کی کلیسیا ہو تو اس کا رد عمل بھی اسی انٹروڈکشن کے مطابق ہی کلیسیا کو دیا جاتا ہے, تاکہ کلیسیا باز آئے ان غلط کاموں سے جو اس کے اندر پائے جاتے ہیں. تو ایک طرف تو وہ ایمان پر قائم تھی, پر چند لوگوں نے آ کر کلیسیا کے اندر بلام کی تعلیم کو پھیلا دیا, اور پھر نکیلیوں کی تعلیم کے ماننے والے تھے. افسس کی کلیسیا میں تو تعریف کی گئی کہ میں خوش ہوں کہ نکیلیوں کی تعلیم نہیں ہے, کیونکہ یسوع مسیح کو سے نفرت ہے. تو نکیلیوں کی تعلیم وہ بھی اسی طرح بتوں کی پرستش کرنا, حرام کاری اور زناکاری کے اوپر تھی. اور خدا کا بیٹا ناراض ہوا کہ نکیلوں کی تعلیم یہاں پائی جاتی ہے, وہ زیادہ شادیاں کرنے اور بدی اور گمراہی, یہ ساری چیزیں نکیلیوں کی تعلیم میں پائی جاتی تھی. اور نکلاؤس جو اس بدعتی تعلیم کا سربراہ تھا, اس کے تعلق سے یہ تھا کہ وہ یہ جودائزم کے اندر اس کو خدا مانا جاتا تھا کہ وہی کریٹر ہے, اور ہر طرح کا جو دنیا داری اس تعلیم کے اندر پائی جاتی تھی. نوسٹکزم کی طرح ہی یہ نکیلیوں کی تعلیم تھی. تو بلام کی تعلیم, نکیلیوں کی تعلیم, نوسٹکزم, یہ خدا کا بیٹا کبھی برداشت نہیں کر سکتا. اور اس نے شروع خط ہی میں یہ کہہ دیا, وہ جس کے پاس 2 دھاری تیز تلوار ہے. تو یہ جو ڈبل ایج سورڈ کا بیان کیا گیا, اس کی وجہ یہی تھی کہ تعلیم جو تھی وہ وہاں پر بدعتی تعلیم وقوع کے اندر آئی. اور ابھی پاسٹر سائمن نے جو سوال کیا کہ وہاں 2 دھاری تلوار سے لڑنے کا کیوں کہا گیا, تو بلیورز اس کے اوپر میں مزید ڈیٹیل سے بتانا چاہوں گا. سو بلیورز اور پاسٹر سائمن, جو آپ نے یہ کویشچن کیا کہ کرائسٹ نے یہ کہا کہ میں 2 دھاری تلوار سے آ کر لڑوں گا, تو اس کا کیا مطلب ہے, اور میں یہ مطلب بھی بیان کروں گا, اور 2 دھاری ڈبل ایج سورڈ کا جو ریولیشن ہے وہ بھی میں بیان کرنا چاہوں گا. تو کرائسٹ جب کہہ رہا ہے کہ میں تلوار سے آ کر لڑوں گا, گویا جب 7 اسپرٹ کلیسیا کو دے دی گئی ہے, مکمل کلیسیا میں آفس ہے پاک روح کا, تو یہ کلیسیا پاک روح کو رنجیدہ کر رہی ہے, یہ پاک روح کی آگ کو بجھا رہی ہے. شمعدان جو بھرپور روشن ہونا چاہیے, یہ اس اسپرٹ ہولی اسپرٹ سے فائدہ نہیں اٹھا رہی, اور ہولی اسپرٹ بھیجا گیا ہے تاکہ وہ ان کو گائیڈ کرے, خادموں کو معمور کرے, کلیسیاں معمور ہو کر روشنی پھیلائے, اور حکمت, معرفت, خیر اور خداوند کے خوف کی روح, خداوند کی قدرت کی روح, مشورت کی روح, مسرت کی روح. تو یہ جو خداوند کا روح ہے مکمل طور پر یہ جب موجود ہے تو مکمل خادم مل کر یہ کام کرے. پر بعض لوگ بلام کی تعلیم میں کیوں آ گئے, اس کا مطلب جس طرح بلام نے وہاں خدا کے کلام کو نظر انداز کیا اور آمیزش اس میں کی اور غلط تعلیم کی طرف اسرائیل کو لے کے آیا, وہ اسی طرح یہاں پر بھی چونکہ شہادت تو کلیسیا دے رہی تھی, مگر اس نے انسائیڈ حملہ کیا تاکہ اندر ناپاکی اس کے اندر آ جائے اور خدا کا بیٹا اس کلیسیا سے ہٹ جائے, یہ کلیسیا ختم ہو جائے. تو اس نے وہی کرنے کی کوشش کی, اور کرائسٹ نے جو پھر لکھوایا, تجھ میں بلام کی تعلیم کے ماننے والے ہیں. تو جب ہولی اسپرٹ مکمل طور پر ہے, حکمت کرو, خد کرو,
مسرت کرو, خدا ان کے خوف کرو. تو جہاں ہولی اسپرٹ موجود ہے تو وہ کلیسیا کیوں موقع دے کہ وہ امیزش کرے؟ تو امیزش کرے گی تو کلیسیا کو وارن کیا گیا اور اس کو مشورت بھی دی گئی کہ توبہ کرے. تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر آپ دیکھیے وہاں پر ہولی اسپرٹ یہ 7 آئیز وہاں پر ہوتی تھی خادموں کے اوپر, پر اس طرح کی انوائنٹنگ نہیں, 7 اسپرٹ مکمل طور پر نہیں. مگر وہاں ڈینیل جیسے لوگ آپ دیکھیں کہ وہ لوگ کہنے لگے کہ الہوں کی روح اس میں ہے اور فاضل روح اس میں تھی. ڈینیل کی کتاب میں لکھا, اور حل مشکلات, عقدہ کشائی, ہر طرح کا علم, نالج. اور آپ ڈینیل کتاب کے ویژن دیکھیے کس قدر ہولی اسپرٹ نے ڈینیل کو وہاں پر استعمال کیا. اور آج کے دور کے اندر کلیسیاں, اور جب ہم ایشیا کوچک میں دیکھتے ہیں اب تو ہولی اسپرٹ کا پورا آفس ہے, پورا ورک ہے. اور پھر کیوں جو ہے امیزش ہو؟ تو اس لیے کرائسٹ کہتا ہے میں 2 دھاری تلوار سے آ کر لڑوں گا, کیونکہ ہولی اسپرٹ دیا گیا ہے مکمل طور پر. تو پھر کیوں جو ہے امیزش ہو رہی ہے؟ اور کلام میں کیوں جو غلط تعلیمات جو ہے آ رہی ہیں؟ ایمان بھی ہے اور بعض غلط تعلیمات بدعتی تعلیمات کی طرف بھی آ گئے ہیں. تو 2 دھاری ڈبل ایج سورڈ کا جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کا میننگ ہمیں پتہ ہونا چاہیے. تو یہ زندگی اور عدالت دونوں کو ظاہر کرتا ہے, ڈبل ایج سورڈ بلیورز. اور ہمیں عبرانیوں 4 باب کی 12ویں آیت جو میں نے پڑھی بھی کہ خدا کا کلام مؤثر, ہر ایک 2 دھاری تلوار سے زیادہ تیز, روح بدن جان گودے گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے, ہر چیز انسان کے ارادوں کو جانچتا ہے. جس طرح پلم لائن ٹیڑھے کام کو دیکھتی ہے, اس طرح خدا کا کلام جو ہے وہ چیک کرتا ہے انسان کی زندگیوں کے اندر. تو یہ 2 دھاری تیز تلوار یہ خدا کا کلام ہے. اور عبرانیوں کے خط میں اور افسیوں 6 باب کے اندر بھی یہ پالوس رسول کہتا ہے خدا کا ہتھیار باندھ لو, جس پہ وہ روح کی تلوار یعنی خدا کے کلام کا ذکر کرتا ہے. تو یہ ورڈ آف گاڈ روح کی تلوار ہے. ورڈ آف گاڈ یہ خدا کی 2 دھاری تیز تلوار ہے جو کرائسٹ کے منہ سے نکلتی ہے. تو جب کرائسٹ کے منہ سے نکلتی ہے تو یہ ججمنٹ کے لیے ہے. جب کرائسٹ زمین کے اوپر کلام کرتا تھا تو یہ زندگی کے لیے, اور اب ہولی اسپرٹ کے ہاتھ میں یہ کلام کی ذمہ داری دی گئی ہے. اور یہ روح کی تلوار خادموں کو مقدسوں کو 6 باب میں دے دی گئی ہے. اور لکھا ہے کہ ہاتھ میں روح کی تلوار یعنی ہاتھ میں 2 دھاری تیز تلوار یعنی روح کی تلوار خدا کا کلام لے لو. تو جب ہاتھ میں ہے تو اس کا مطلب ہے یہ ویپن کے طور پر ابلیس کا مقابلہ کرنے کے لیے ڈبل ایج ہے. اور جب پاؤں میں صلح کی تیاری کی خوشخبری کے جوتے پہن کر, تو گویا ہمارے کام اور ہمارا چلنا تو ہم خوشخبری کے لیے جائیں اور ساتھ ساتھ یہ ریبیوک کرتے چلے جائیں, ابلیس کے کاموں کو مٹاتے چلے جائیں. تو ایک ایماندار ایک خادم جو ہے وہ خوشخبری بھی سناتا ہے اور ابلیس کا مقابلہ بھی کرتا ہے. پر یہاں پر پاسٹر سائمن جو ڈبل ایج سورڈ جو کرائسٹ کے منہ سے نکلتی ہے, تو گویا جیسے شمعدان کو بجھایا جاتا ہے تو اس کو پھونک کے ذریعے سے ختم کر سکتا ہے اگر, یعنی یہ ڈبل ایج سورڈ ہے. اسی سے اینٹی کرائسٹ کو جو ہے جب آئے گا تو اپنے منہ کی پھونک سے ہلاک کرے گا. تو منہ کی پھونک یعنی یہ 2 دھاری تلوار وہ عدالت کرے گا, اس کو ختم کرے گا. اور کلیسیا کے اندر بھی جہاں پر شیطان ورک کرے گا وہاں پر وہ اسی تلوار سے آ کر لڑے گا. اور لکھا ہے کہ اگر تو توبہ نہ کرے گی تو آ کر میں وہاں پر تیرے ساتھ لڑوں گا. جس طرح جو بلام نے اس وقت جو غلط تعلیم اسرائیل کے اندر لے کے آیا تو حرام کاری اور بت پرستی وہاں پر وقوع کے اندر آئی. بتوں کی قربانیاں وہ لوگ کھانے لگے تو وہ ناپاکیوں کے اندر چلے گئے. خدا ناراض ہوا, جس کی وجہ سے پھر ایک شخص تو وہاں ایک غیر قوم کی عورت کو لے آیا خیمہ میں, پھر اٹھ کر فیناس نے اس کو قتل کیا. مگر بلام کو موسیٰ نے خود تلوار سے قتل کیا, یعنی غلط تعلیم کو وہاں سے ہٹایا, ختم کیا. اور یوں قہر جو تھا وہاں پر ختم ہوا اسرائیل کے پیریڈ کے اندر. تو اب یہاں پر اسپرٹ آف بلام ہے, یہاں پر حرام کاری ہو رہی ہے, یہاں پر بتوں کی قربانی کھائی جا رہی ہے, کیونکہ سٹی سارا جو امپیریلزم کے اندر تھا
یہ سارا رومن دور تھا اور سارا بیبلون کا کلچر، شیطان کی جو تختگاہ وہاں پر تھی، ہر طرح کی بری تعلیم وہاں پر تھی. تو بعض لوگ کلیسیا میں بھی تھے اور دنیا کے اندر، اور وہ تعلیم وہ کلیسیوں کے اندر لے کر آ گئے، جس کا نوٹس خدا کے بیٹے نے لیا اور اس نے کہا کہ توبہ کر، اگر تو توبہ نہیں کرے گی تو میں آ کر منہ کی تلوار سے، یعنی دو دھاری تیز تلوار سے تجھ سے لڑوں گا. تو یہ جو ڈبل ایج سورڈ ہے، یہ ہمارے ہاتھ میں روح کی تلوار دی گئی. یہ تو سیون اسپرٹ کی انوائنٹنگ ہے کہ وہ اس نے ہتھیار دیے ہوئے ہیں، ہمارے منہ میں کلام رکھا ہوا ہے، ہم خوشخبری لے کر جائیں، ابلیس کا مقابلہ کریں. اور روح کی تلوار ہو تو پھر بلام کی تعلیم اندر آ جائے، تو پھر اس نے کہا میں اب ججمنٹ کروں گا، یعنی دو دھاری تلوار جو میرے منہ سے نکلتی ہے اس سے آ کے اب لڑوں گا. ہمارے ہاتھ میں تلوار دی کہ ہم لڑیں ابلیس کے ساتھ. تو تلوار خادم اور چند مقدسین جو ہے انہوں نے رکھ دی، تو پھر وہ ناراض ہوگا کہ روح کو رجیدہ کیا گیا ہے، روح کی آگ کو بجھایا گیا ہے. اور یہ ایسے ایماندار جو روح کی تلوار کی قدر نہیں کرتے، سیون اسپرٹ کی انوائنٹنگ کی بلیور، ان کو سمجھ نہیں ہے اور پھر دنیا کے اندر چلے جاتے ہیں. اور یہ واضح بات ہے کہ میں آ کر ان سے لڑوں گا، یعنی جس طرح بلام کو قتل کر دیا گیا تھا، اس کا مطلب ہے سیم اسی طرح آج کی کلیسیوں کے اندر اس وقت بھی جو پرگمن کی کلیسیا کے اندر تھی، رزلٹ یہی ہوگا جب کرائسٹ نے کہا کہ میں آ کر لڑوں گا، یعنی وہ قتل کر دیے جائیں گے، وہ مارے جائیں گے، وہ بیماری کے اندر یا کسی اور مشکل کے اندر چلے جائیں گے. وہ ہٹا دے گا، چاہے وہ اس کلیسیا کا فرشتہ، پاسٹر، پاسبان یا دیگر کوئی منسٹری رکھنے والا ہے، یا کوئی ایماندار بیٹھا ہے غلط تعلیم کے ساتھ. وہ اگر غلط تعلیم کے ساتھ ہولی کمیونین میں شریک ہوتا ہے تو بھی ہلاک ہو جاتا ہے. اور اگر یہاں جو بدعتی تعلیم، غلط تعلیم، بلام جیسی، یعنی حرام کاری، زنا کاری اور بت پرستی، ایسی تعلیمات رکھنے والا بھی پاسٹر سائمن بیٹھا ہوا ہے، تو وہ پہلے تو وارن کرتا ہے، اس کو تربیت دیتا ہے آہستہ آہستہ، مگر وہ پھر باز نہیں آتا تو یقیناً وہ مارا جاتا ہے کسی بھی طرح سے. اور پالوس رسول نے، آپ دیکھیے کہ ایک زناکار شخص کی جو باپ کی بیوی کو رکھتا تھا، اس کو خارج کر دیا کلیسیا سے. تو خدا کا بیٹا کبھی بھی کلیسیاؤں کے اندر جو پیور سرگرم کلیسیائی ہوتی ہے وہاں وہ نہیں دیکھنا چاہتا. اور اگر کوئی ڈیڈ چرچز بھی ہو گئے ان کو بھی وہ آگاہ کرتا ہے کہ وہ جاگے، وہ دوبارہ سے اپنے آپ کو ٹھیک کرے. تو اگر آج آپ دیکھیں کہ پرگمن کی کلیسیا میں صاف کہا گیا کہ میں تلوار سے آ کر لڑوں گا، اور آج بلیور کسی کو کہا جائے جو چرچ کا پاسٹر ہے، سینئر پاسٹر ہے، وہ اعلانیہ کہے کہ فلاں شخص کسی بت پرستی کے اندر ہے، یا وہ شراب نوشی کے اندر ہے، یا وہ زناکاری کے اندر ہے، تو آپ دیکھیے کہ اس کا رد عمل کیا ہوگا. پر یقیناً ایسے لوگوں کو خدا کا بیٹا کلیسیوں سے اٹھا کے باہر پھینکتا ہے. اور ہمیں ہمیشہ اسی طرح اسی اسپرٹ کے اندر جو کرائسٹ بتاتا ہے ہمیں کبھی برداشت نہیں کی، وارن کرنا ہے، آگاہ کرنا ہے، بچانا ہے. پر جو بار بار تنبیہ پا کر گردن کشی کرتے ہیں، ہلاک کیے جاتے ہیں. اس لیے جو پاسٹر صاحب نے آپ نے کویسچن کیا کیوں دو دھاری تلوار لڑے گا، وہ کلام ہے خدا کا. تو جو کلام کی بے قدری کر کے اس میں آمیزش کرے گا تو وہ اس کو نہیں چھوڑے گا. اور پولس دوسرا کہتا ہے ہم خدا کے خادم کلام میں آمیزش نہیں کرتے، وہ پیور کلام خدا کا سناتے. اس لیے کلیسیائیں جو دنیا کے اندر یا ملک کے اندر ایسی، چاہے وہ بڑے بڑی چرچ بلڈنگز کیوں نہیں ہیں، پر ان کے اندر اگر کلام نہیں ہے تو وہ ایک خالی کلیسیائیں ہیں. یہاں وہ ڈیڈ چرچز ہیں، وہ ایسے ہی نامی کلیسیائیں کہلاتی ہیں. سرگرم کلیسیائیں جہاں پر ہیں وہاں پر ہولی اسپرٹ کی جنبش ہوگی، وہاں کلام ہوگا، وہاں پر زور ہوگا، وہاں ورشپ ہوگی، وہاں عبادت ہوگی، وہاں خاندان جو ہے وہ اپنی گواہی ثابت کریں گے، خدا کے ساتھ چلیں گے. وہ یہ نہیں کہ کبھی کلیسیا سے تعلق، کبھی نہیں. تو لہٰذا ان کے اندر کوئی نہ کوئی بدعتی تعلیم دنیا دار پائی جاتی ہے تاکہ وہ کلیسیوں سے دور رہے. اور کلیسیا میں آ کر بھی ایسے لوگ بگاڑتے ہیں. کئی غلط فالس ٹیچر، فالس جو اپوسل آ جاتے تھے اس دور کے اندر، وہ کلیسیوں کو آ کر خراب کرتے تھے. تو خدا کا بیٹا
जो दो धारी तेज तलवार लिए हुए है वो जजमेंट करता है, वो क्षमादान को हटा देता है। अगर बाज लोग हैं तो उनको हलाक कर देता है, कलीसिया से आउट कर देता है। तो यकीनन आज भी पास्टर साइमन खुदा का बेटा दो धारी तलवार जो उसके मुंह से निकलती है वो ऐसे लोगों, ऐसे खादमों की जो गलत तालीमात रखते हैं वो बर्दाश्त नहीं करता। और जैसे मूसा ने बलाम को कत्ल किया, इसी तरह वो भी किसी बीमारी में, किसी मुश्किल के अंदर कलीसिया से आउट हो जाते हैं, मारे जाते हैं, हलाक किए जाते हैं। पर जो खुदा के लोग होते हैं, जो ठीक तालीम के जरिए से खुदा की बंदगी, खिदमत, इबादत करते हैं, कलाम की इज्जत करते हैं और कलाम के मुताबिक रूह की पैरवी में चलते हैं, रूह की तलवार खुदा का कलाम लेकर चलते हैं, इब्लीस का मुकाबला करते हैं, खुशखबरी सुनाते हैं, रूहें जीतते हैं, खुद भी कायम रहते हैं, तो ऐसों की तारीफ की गई है ताकि वो कायम रहे और विद्रोही शख्स को आउट कर दिया जाता है। तो दो धारी तेज तलवार खुदा का कलाम है, हमारे हाथ में खुशखबरी सुनाना और इब्लीस का मुकाबला करना, पर मसीह के मुंह से इस तलवार का निकलना जजमेंट के ऊपर है। तो ये दो धारी डबल एज सोर्ड जो परगमन की कलीसिया के अंदर क्राइस्ट ने शुरू में इंट्रोडक्शन करा दिया, वो कराए इसी वजह से ताकि कलीसिया को पता चले कि मेरे पास दो धारी तेज तलवार है, मैं मुंह में जो मेरे मुंह में से निकलती है वो इब्लीस के मुकाबले के लिए और उनके लिए भी जो बलाम की या नकीलियों की या नोस्टिकिज्म के अंदर या दुनियादारी के अंदर या इंपीरियलिज्म के अंदर किसी भी तरह की गैर जो हेरेसीज है, गलत तालीम लेकर बैठेगा, खुदा का बेटा उससे बर्दाश्त नहीं करेगा। इसलिए ये डबल एज सोर्ड का हमें पता होना चाहिए बिलीवर, और इसको हम जिंदगी के लिए इस्तेमाल करें और इब्लीस के लिए ऊपर अटैक के लिए इस्तेमाल करें, ना कि दो धारी तलवार का अटैक किसी ईमानदार के ऊपर गलत तालीम रखने की वजह से हो जाए। इसलिए अपनी हमें रूहानी जिंदगी का ख्याल रखना है और वर्शिप करनी है और दुनिया में कभी नहीं मिलना, कलीसिया में पाकीज़गी और रासबाजी के साथ जिंदगी बसर करनी है। जी नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से जाना। अब हम दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गालिब आने और अजर के बारे में रूल कुदस का फरमाना, जिसमें पुशीदा मन और सफेद पत्थर पर नाम के बारे मुकाशफा बताएं, और आज की कलीसियाओं और खादमों के लिए क्या सबक है। बिलीवर्स, अभी जो दूसरा क्वेश्चन किया गया है कि गालिब आने के हवाला से और रिवार्ड के हवाला से जो होली स्पिरिट ने यहाँ पर परगमन की कलीसिया को कहा है, तो आप देखिए कि क्राइस्ट जिस तरह दो धारी तेज तलवार से लड़ने का जिक्र करता है और आगाह किया जा रहा है, और होली स्पिरिट साथ फिर मजीद जोर देता है, तसल्ली देता है कि गालिब आओ, और गालिब आने ही को कलीसिया को तरजीह देनी चाहिए, और जो गालिब आता है उसके लिए रिवार्ड का जिक्र किया गया है, जिसमें पोशीदा मन में से खिलाऊंगा, और दूसरी बात सफेद पत्थर उसके ऊपर उसका एक नया नाम लिखा होगा जिसका पाने वाला ही जानेगा, उसके सिवा कोई दूसरा उस नाम को नहीं जान सकेगा। तो ये रिवार्ड है। तो आप देखें कि इन रिवार्ड का क्या मकसद है, और होली स्पिरिट जो लिखवाता है हर कलीसिया के अंदर बिलीवर्स कि जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। ये बड़ी जिम्मेदारी का काम है। ये जो कहना जिसके कान हो, इसका मतलब है कि दिलों को सख्त ना करो, अपने कानों को मतवज्जो करो, कलाम के शिनमा हो, कलाम की इज्जत करो, कलाम की ऑनर करो, खुदा के बेटे की सारी बात को, तालीम को जो रूल कुदस देता है। और लिखा है इफ्सियों 6 बाब में कि कलाम जो रूह की तलवार जो खुदा का कलाम अपने हाथों में ले लो। तो ये जो हमारे पास वर्ड ऑफ गॉड दे दिया गया है, इसकी बड़ी ऑनर है, इसकी बड़ी इज्जत है। लिखा ये मौसर है, ये जिस काम के लिए भेजा जाता है इसकी तासीर है, नजात के लिए, शफा के लिए, मौजात के लिए, खिदमत के लिए, बहाली के लिए, जजमेंट के लिए। डबल एज सोर्ड जिसका मैंने बताया, उसके मुंह से ये तलवार निकलती है ताकि उनको जो कलाम में अमेजिश करते हैं, बिदअती तालीमात चर्च के अंदर ले आते हैं, वो नहीं छोड़ता। और होली स्पिरिट जब दे दिया गया है, आप देखें कलाम ये रूह की तलवार, होली स्पिरिट पूरा इनॉइंट करता है आज के खादमों को, बिलीवर्स को। इसलिए कहीं भी बिलीवर जो है सुस्त होने
ना पाए और उसकी निगाह जो है रिवार्ड के ऊपर होनी चाहिए, दुनिया की चंद रोजा चीजों के ऊपर नहीं जिनसे वो लुत्फ उठाए और बदी के अंदर जिंदगी बसर करे। हमें रास्तबाजी और पाकीज़गी के अंदर जिंदगी बसर करनी है और कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करनी है। खादम सितारे कलीसियाएं खुदा के हाथ में है और वो तो रिजरेक्टेड क्राइस्ट है, तो ग्लोरीफाई क्राइस्ट है, खुदा का बेटा है, और उसके खादम भी वैसे ही होनी चाहिए, क्योंकि उसके हाथ के अंदर जो खादम है वो उसी जोर में, उसी पाकीज़गी में, उसी विजन के अंदर कलीसियाओं के अंदर होते हैं और रहने चाहिए। वरना खुदा का बेटा जैसे दुनिया के लोगों की और इब्लीस की और मुखालिफ मसीह की अदालत करता है, उसी तरह उन लोगों की जो कलीसिया के अंदर गलत तालीमात, बिदअती तालीमात लेकर बैठे हुए हैं, उनको वो कभी नहीं छोड़ता, हटा देता है मंजर से। इसलिए बिलीवर्स हमेशा खुदा का फरिश्ता, खुदा का खादम जो कलीसिया को लीड करता है, संजीदगी से उसकी सुने कि वो रूह कुदस से तालीम लेकर क्या फरमा रहा है, और कभी भी तालीम से हटकर अपनी मनमानी करने वाले ना हो, बल्कि रूह कुदस की तलवार, खुदा का कलाम, उसके मुताबिक जिंदगी बसर हो। और उसने कहा जिसके कान हो वो सुन ले कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है, और क्या फरमाता है जो सब कुछ बयान किया गया परगमन की कलीसिया के अंदर, के तारीफ भी की पर शिकायत भी की, और शिकायत को दूर करके अगर परगमन की कलीसिया ने तौबा की उस वक्त तो वो बच गई होगी, अगर नहीं तो उसमें वो मारे गए होंगे। और आज की कलीसियाओं के अंदर भी जो गलत तालीमात रखते हैं वो इसी तरह या तो तौबा कर ले, वरना वो दो धारी तेज तलवार से हलाक कर दिए जाएंगे, उनकी जजमेंट होगी। और अगर वो चलते हैं खुदा के साथ, रूह की पैरवी में चलते हैं, रूह की पूरी अनॉइंटिंग में चलते हैं, हिकमत, मार्फत, फहम, ये सब कुछ उनके अंदर है, खुदा उनके खौफ की रूह उनके अंदर है, कुदरत की रूह उनके अंदर है, और वो मसरत के साथ, खुदा की मशवरत के साथ, कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करते हैं, तो रिवार्ड उनके लिए है। और उनमें जो रिवार्ड के ऊपर रेवलेशन में बताना चाहूंगा, लिखा वो उसे पोशीदा मन में से खिलाएगा। अब ये हिडन माना जो है, इसके हवाला से हमें पता होना चाहिए पोशीदा मन से। तो हमें जो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर मिलता है, जब बनी इस्राइल बियाबान में आती है तो आसमान पर से खुदा उनको ऊपर मन बरसाता है, गोया ये पोशीदा मन है। ये फरिश्तों की गजा ज़बूर की किताब में लिखा है, ये इसराइल को तो नहीं पता थी, गोया ये हिडन एक जो मन था ये इसराइल के ऊपर आया और उन्होंने उस खुराक को खाया। तो खुदा अपने लोगों को जो मिस्र से निकलते हैं, जो रिहाई पाते हैं, अगर उनको मुश्किल आ जाए तो वो मन देता है, खिलाता है। और जब परगमन की कलीसिया के हवाला से लिखा कि मैं पोशीदा मन में से खिलाऊंगा, तो बिलीवर्स मैं ये आपको रेवलेशन देना चाहूंगा, तवज्जो कीजिएगा। हम सिर्फ सोचते हैं कि शायद जाकर हम अब्दियत के अंदर ये मान खाएं, तो क्या खुदा के लोग इस दुनिया के अंदर मुश्किलात नहीं उठाते? उनको आज भी रोटी पानी की कमी हो सकती है, तो क्या ये हिडन मन जो है, ये पोशीदा मन आज भी नहीं दिया जा रहा होगा? यकीनन ये मुकाशफा है कि जब गालिब आते हैं यहाँ पर, तो वो यहाँ पर भी अपने लोगों को मन देता है। हमें नहीं मालूम होता, हम जो जिंदगी बसर कर रहे होते हैं, हम शायद सोचते हो कि बस हमारी मेहनत, स्ट्रगल से हमने ये कामयाबी हासिल कर ली है। नहीं, जब खुदा के लोग जो दुनिया के ऊपर गालिब आते हैं और हर तरीके से वो आसूदगी हासिल करते हैं, तो याद रखिए उसने अपने पोशीदा मन में से हमें खिलाया है, जो हमें नहीं पता चलता, पर वो खिला देता है। जैसे उसने जमीन पर रहते हुए और उसके खादमों में आज भी बड़े बड़े मौजज़ा किए, 5000 को खाना खिलाया। उस एलिया ने उस बेवा की मटका, एलिया जिस घर में था, बेवा की मटका का आटा बढ़ने लगा, पानी का मैं बन जाना, ये सारे हिडन जो खुराक, फूड्स खुदा ने अपने लोगों को अता करता है, ये उसका जोर है। और बाइबल में वादा है कि उसे खुश्क साली में खिलाएगा। तो कहां से? वो उसका बरकत वाला हाथ, वो ऐसा पोशीदा मन है, हमें पता भी नहीं चलता कि कहां से वो चीजें वकूअ के अंदर आ जाती हैं और हम जो उनसे आसूदगी हासिल करते हैं। तो ये एक बड़ी होप है
ایک بڑی تسلی ہے کہ غالب آنے والے شخص اس دنیا کے اندر یاد رکھے. تبھی تو خدا نے پالوس سے کہا تھا میرا فضل تیرے لیے کافی ہے. تو پھر پاس سائمن پالوس کہنے لگا کہ میں اپنی تیاگ میں بھی تنگی میں بھی ہمیشہ خوش وقت رہوں گا, کیونکہ جس دن میں کمزور ہوتا ہوں اسی روز برابر. اس کا مطلب ہے کہ ہم جس دن بھوکے پیاسے بھی ہوں گے وہ ہمیں پوشیدہ من میں سے ضرور کھلاتا ہے. یہ نہیں کہ وہ صرف ابدیت میں جا کر کھلائے گا, جس کا جو زیادہ تر تھیولوجین اور پریچر جو ہے وہ آگے جا کے اجر ریوارڈ کے اوپر ہی بات کرتا ہے, یقیناً وہاں بھی پر یہاں بھی. اور یہ ریزن سن لیں کہ کیوں وہ پوشیدہ من کا ہی یہاں ذکر کیا گیا, کیونکہ منع کیا گیا کہ بلام کی تعلیم پر عمل نہیں کرنا, یعنی بتوں کی قربانیاں نہیں کھانی. اس کا مطلب ہے جو بتوں کی قربانیاں نہیں کھاتے خداوند ان کو پوشیدہ من کھلاتا ہے, بہتر خوراک دیتا ہے, تاکہ کیونکہ انہوں نے اس گندی خوراک کو چھوڑا ہے, ناپاک خوراک کو چھوڑا ہے. غور کیجئے جس طرح ڈینیل لوگوں نے بابل کے اس دور کے اندر ان کی ناپاک کھانوں کو کھانا پسند نہیں کیا, رد کیا اور سبزی کھائی, اور اس نے کہا کہ چند دنوں کے بعد ہمارے چہرے دیکھنا. تو کیا وہ ایک سبزی سے ان کھانے سے ان کے چہرے تمکنت کے اندر آئے؟ یقیناً جس طرح ان لوگوں کو کہا گیا کہ بت پرستی نہیں کریں گے تو پوشیدہ من میں سے کہیں گے, یقیناً اس دور کے اندر میرا ایمان ہے کہ ہولی اسپرٹ کے اندر اس کی حکمت وزڈم نالج میں چلنے والے لوگ جب انہوں نے بت پرستی کے کھانوں کو ترک کیا تو خدا نے بھی ان کو پوشیدہ من میں سے کھلایا, جن کی وجہ سے ان کے چہرے جلالی تھے, روشن تھے, اور آج بھی وہ اپنے خادموں کو, اپنے ایمانداروں کو. اس لیے یہ جو پینڈیمک کا جو دور گزرا ہے, بلیورز آپ سب کے پاس گواہی ہے, میرے پاس گواہی ہے, میرے گھرانے کے پاس, سائمن کے پاس گواہی ہے, ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا کے لوگوں کے پاس گواہی ہے کہ خدا نے ان کو جو کرونا وائرس سے بچایا بھی اور ان کو کھلایا بھی. یہ پوشیدہ من میں سے کھلانا ہے. وہ جو غالب آتے ہیں اور جو غالب نہیں آتے ان کے پاس نہ یہاں ریوارڈ ہے نہ ان کو آگے ریوارڈ ملے گا. تو یقیناً پوشیدہ من کا ریوارڈ آگے بھی ہوگا, ایسا ہیڈن مانا جو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کہاں سے آ گیا, یعنی ہیمن میں وہ عطا کرے گا. تو یہ پوشیدہ من وہاں ملے گا. مگر ہمیں یہاں پر بھی میرا جو ہولی اسپرٹ مجھے سکھاتا ہے کہ جو غالب آتا ہے, جن لوگوں نے بتوں کی قربانیوں کو ترک کیا, ان کے خوراک کو, ان کے فوڈ کو نظر انداز کیا, ان کو ہولی اسپرٹ جو ہے یہاں بھی پوشیدہ من ایسی بلیسنگ عطا کر دیتا ہے کہ وہ خوش و شادمان ہو جاتے ہیں. مگر وہ یاد رکھیں کہ وہ سوچیں گے کہ کیسے ان کی ضرورت پوری ہو گئی. یہ پوشیدہ من, یہ برکت ان لوگوں کے لیے جو غالب آتے ہیں. یہ بہت بڑا ریولیشن جو میں نے پوشیدہ من کے حوالے سے بتایا, اور ہولی اسپرٹ جو سفید پتھر کے بارے میں بتاتی, میں اس کے حوالہ سے بھی پاسٹر سائمن بتانا چاہوں گا تاکہ بلیورز ایک زور پکڑیں اور رول قدس سائمن اسپرٹ میں معمور زندگی بسر کریں. تو جو سفید پتھر کے حوالہ سے ہے تو پاسٹر سائمن میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ جو تھیولوجین ہے زیادہ تر وہ کلچر کے مطابق جو یونانیوں کا کلچر, جو رومن کلچر کے اندر سٹی کے اندر یہ پایا جاتا تھا, اسی سے ریلیٹ کر کے وہ ابدیت کا حوالہ سے بتاتے ہیں کہ یہ پتھر جو معاشرے میں کیا تھا یا اور طرح کے جو اعزازات ہوتے ہیں ان کو فیوچر سے ریلیٹ کرتے ہیں. مگر بائبل اپنی تفسیر آپ ہے, اور جو بائبل کے اندر ریوارڈ دیے گئے ہیں ہمیں بائبل ہی کی روشنی میں ان کو دیکھنا چاہیے جو زیادہ مناسب ہے. یہ ضرور ہے کہ کئی باتیں ہم تشبیہ میں اٹھا لیتے ہیں اور وہ ہوتی بھی ہیں, پیرابل کے اندر بھی یہ چیزیں بتائی گئی ہیں, پر جو یہاں پر ریوارڈ دیے گئے ہیں یہ تو ایٹرنل ریوارڈ ہے, یہ تو امورٹل چیزیں ہیں جن کا ذکر یہاں پر ملتا ہے. اور سفید پتھر کا ہمیں یہ جو ہائی پریسٹ خیمہ اجتماع کے اندر خدمت کرتا تھا اور بلیورز اس کے سینہ بند کے اوپر 12 قبیلوں کے حساب سے پتھر لگے ہوئے تھے, ترتیب وار قبیلوں کے حوالہ سے, اور ان پتھروں کے نام تھے. اور ہمیشہ خداوند جب بات کرتا ہے تو اس قبیلے کا پتھر اور نام بھی شو کیا جاتا ہے. جیسے یروشلم کی بنیادوں پر 12 شاگردوں
के नाम और 12 पत्थरों के नाम बताए गए हैं। और फिर यशायाह की किताब के 62 बाब में जो इसराइल से कहा गया है कि तू एक नए नाम से कहलाएगी, तो ये रिवार्ड के अंदर, ऑनर के अंदर दिया जाता है, एक चेंज कर दिया जाता है। जिस तरह सारी को सारा नाम दे दिया गया, अब्राहम को अब्राहम नाम दिया गया, शमाउन को पेट्रोस, पथरस जो है पत्थर नाम दिया गया। तो वो ये चेंज करता आया है। यहां पर भी जी जो पास्टर साइमन हमें मिलता है कि एक सफेद पत्थर दिया जाएगा, उसके ऊपर उसका नाम। तो जो ज्यादातर थियोलॉजियन लेते हैं कि जो ट्रॉफी मिलती थी, जो गेम्स के अंदर फतह उनको मिलती, तो उनको सफेद पत्थर दिया जाता, उसके ऊपर उनका नाम लिखा होता, एक शील्ड होती स्टोन की। मगर हमें जो हाई प्रीस्ट के जो पॉकेट है, जो उसने सीना बंद बांधा होता था, उसके अंदर एक पॉकेट, उसमें ओरियम तमयम थे। और ओरियम और तमयम एक वाइट पत्थर था, एक ब्लैक पत्थर। तो वाइट पत्थर खुदा की मर्जी को जाहिर करता था, ब्लैक पत्थर के खुदा की मर्जी नहीं है को जाहिर करता था। तो गोया जो ओरियम वहां पड़ा हुआ है हाई प्रीस्ट के पॉकेट के अंदर, ये कुरा के लिए होता था। तो गोया ये सफेद पत्थर हमें वहां से स्टार्ट उसका मिलता है। तो इसका मीनिंग बिलीवर साफ हमें समझ आता है कि खुदा की मर्जी को जाहिर करने के लिए ये सफेद पत्थर जो है ये तशबीहन यूज किया गया है। और पतरस का नाम पहले शमाउन था, उसको पतरस कहा गया, ग्रीक वर्ड पेट्रोस, स्टोन, पत्थर। तो पतरस ने फिर आगे जाकर ये तालीम उठाई कि यीशु मसीह जो हमारा रिजेक्टेड स्टोन और फिर टेस्टेड स्टोन, कॉर्नर स्टोन, उसके ऊपर हम भी जिंदा पत्थरों की तरह खुदा का घर बनते जाते हैं। तो ये तो लिविंग स्टोन है बिलीवर्स। तो जो लिविंग स्टोन है, जो उस पेट्रा के ऊपर, चट्टान के ऊपर कायम है, उन्हीं को ये स्टोन दिए जाएंगे। इसलिए तो परगमन की कलीसिया में कहा गया कि तू मेरे नाम पर कायम, और शहादत के दिनों के अंदर भी तूने इनकार नहीं किया। तो गोया जो कायम रहने वाले, अबाइड रहने वाले हैं, तो स्टोन एक पुख्तगी को शो करता है, साबित कदमी को शो करता है। जैसे क्राइस्ट चट्टान है, तो उसके ऊपर स्टोन वो भी पुख्तगी को शो करता है। तो गोया अगर अजब व्हाइट स्टोन का कहा गया है, तो इसका मतलब है कि जो बिलीवर ईमान में कायम है। ये वो इंटरप्रिटेशन हो रही है, ये खुदा की मर्जी के मुताबिक चले हैं व्हाइट स्टोन। तो उनके ऊपर नाम लिखा जाएगा, जिस तरह यहां नाम चेंज किए गए, अब्राहम का नाम, सारी का नाम चेंज किया गया। तो वहां पर भी, हालांकि हमें बाइबल में मिलता है कि न्यू यरूशलेम का नाम सारा से मंसूब है, क्योंकि वो चेंज हो चुका था। और फिर भी तो भी जो हर बिलीवर को उसकी आइडेंटिटी, हेवनली आइडेंटिटी शो करने के लिए कि अब हम आसमानी हैं, और एक नया नाम दे दिया जाएगा, और सफेद पत्थर के ऊपर कि ये ईमान लाने वाले, मसीह जो चट्टान है उस पर कायम रहने वाले, ये अजर रिवार्ड उनको दिया जाएगा। ये बड़ा एजाज है एक बिलीवर के लिए। यहां पर अगर कोई फातेह होता है, यहां पर किसी को ये ऑनर दी जाती है, तो वो बड़ा खुश शादमान होता है। तो ये हेवनली आइडेंटिटी, तो गोया हमें ये तो पता है कि हम जिंदा पत्थर हैं, हम यीशु के खून से खरीदे गए लोग हैं, पाक है बिलीवर, ये मालूम है, कलाम के मुताबिक चलते हैं। तो उनको ये सफेद स्टोन इसलिए दिया जाएगा नया नाम लेकर कि ये कायम रहे हैं ईमान में, ये मानी है उस पत्थर के देने का। वरना हम ऑलरेडी भी जानते हैं कि हम लिविंग स्टोन हैं, जो अपने पेट्रा क्राइस्ट के ऊपर कायम और कायम रहने वालों को ये होली स्पिरिट ने तसल्ली दी है कि वो पशीदा मन में से खाएंगे यहां भी, और यहां भी हम जिंदा पत्थर कहलाते हैं। और आगे चलकर वो स्टोन दे दिया जाएगा कि हम वाकई ही कायम रहे। ये उस पत्थर को देने का मकसद। और लिखा है कि उसके ऊपर जो नया नाम होगा वो सिर्फ उसी को मालूम होगा जिसको दिया जाएगा, यानी वो खुद उस नाम को पढ़ेगा, दूसरा नहीं उसको जान पाएगा। तो गोया ये एक नई शनाख्त, हेवनली जो आइडेंटिटी हेवन की क्राइस्ट के अंदर कायम रहने वालों के लिए ये एक रिवार्ड वहां पर दिया जाएगा। उन्हीं को जो आज जहां लिविंग स्टोन है,
तो जो परगमन की कलीसिया के अंदर जो कलाम के ऊपर बात हो रही है, होली स्पिरिट के ऊपर, तो होली स्पिरिट रूह की तलवार खुदा का कलाम जिसके पास है, वो मसीह चट्टान के ऊपर कायम है, उनसे वो लड़ता नहीं है, बल्कि उनको वो एहसास देता है, अजर देता है, रिवार्ड देता है, यहां भी और आइंदा भी। इसलिए बिलीवर्स, मैं ये जोर दूंगा कि होली स्पिरिट जो 7 स्पिरिट्स हैं, उसकी मुकम्मल अनॉइंटिंग खादमों कलीसियों के ऊपर है, साबित कर दे यहां पर, और कोई बिदअती तालीम हमारी जिंदगियों के अंदर नहीं होनी चाहिए। उसने आसूदा करने का वादा कर रखा है, पोशीदा मन का वादा कर रखा है, सफेद पत्थर का वादा कर रखा है, यानी कायम रहने वाले जो है चट्टान के ऊपर जो है साबित कदमी के साथ खड़े रहेंगे, वही इब्लीस का मुकाबला करते हैं, वही बिदअती तालीमात का मुकाबला करते हैं, और फेलोशिप पास्टर साइमन फेलोशिप कलीसिया के साथ करके वो साबित करते हैं, और ठीक एजुकेशन में वो साबित करते हैं कि खुदावंद के लोग हैं, उनको होली स्पिरिट रिवार्ड देगा। तो ये 7 स्पिरिट का जो रेवलेशन है, होली स्पिरिट हमारी हेल्प मदद के लिए मौजूद है, हमें आसूदा करता है, और खुदा का बेटा खुश होता है जब हम रूह कुदस से भरपूर रहनुमाई लेकर रोशन चराग क्षमादान कलीसिया के अंदर जिंदगी बसर करते हैं। इसलिए टेम्पल ऑफ गॉड कलीसिया मजबूती के साथ, मामूली के साथ बढ़ रही है और बढ़ती चली जाए। ये मेरी नसीहत है खादमों से, कलीसियों से, खादमों से, और किसी बिदअती शख्स, किसी बिदअती तालीम जो खुदा से दूर है, उसके कभी भी करीब आने ना पाए, उसको कभी अपनी जिंदगी में गलत तालीम को दाखिल होने ना दे, बल्कि इबादत करे, बंदगी करे, यूनाइट होकर वर्शिप करे, खुदा के साथ चले, तो वो ये अजर पाएंगे। और उसने कहा कि जिसके कान हो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। तो ये जो 7 स्पिरिट का रेवलेशन कलीसियाओं के ऊपर है, म्यांदर मकदसों के ऊपर है। यशायाह 11वें बाब की दूसरी आयत के मुताबिक 7 स्पिरिट्स की सारी जो कुव्वत है, उसकी सारी तालीम को हम अपने क्षमादान, अपनी जिंदगियों से, रोशनी के जरिए से, अपने घरानों से साबित करें। यकीनन ये बरकत हमारे पास है, और दुनिया के खादमों कलीसियाओं के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूं, और मैं उनको आगाह करता हूं कि 2 धारी तेज तलवार यानी जजमेंट से वो बच जाएं, यहां भी और आगे भी, मगर रूह की तलवार खुदा का कलाम अपने हाथों में लेकर एक पाक जिंदगी बसर करे, ताकि गालिब आए और रिवार्ड हासिल करे। और रिजॉइसिंग टाइम में पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर, बिलीवर्स टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया दीगर बिलीवर्स के साथ मिलकर ये दाऊद की तरह कहूंगा, ऐ खुदावंद मुझे अपने फरमान की राह पर ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने खास बरकत को हासिल किया होगा। और आज हमने जाना कि खुदा परगमन की कलीसिया की तारीफ करता है, लेकिन उसकी बिदअती तालीम पे सवाल उठाता है और उससे उसको शिकायत है। इसके बारे में हमने जाना, और 2 धारी तेज तलवार के हवाला से हमने मुकाशफा को जाना कि उससे मुराद अदालत है। किस तरह यीशु मसीह अपने मुंह से 2 धारी तेज तलवार को और उस हुंकार से वो एंटी क्राइस्ट को हलाक करेगा, और इसी तरह उन लोगों को भी जो कि बिदअती तालीम को आम करते हैं, उनको भी इससे हलाक करेगा और उनकी अदालत करेगा। और इसके अलावा हमने पुशीदा मन के हवाला से उस मुकाशफा के बारे में जाना कि वो खुराक वो हमें फराहम करता है, यानी कि वो हमें पुशीदा बरकतें अता फरमाता है और हमारी हेल्प करता है, हमारी मदद करता है और मुहैया करता है। और इसी तरह हमने जाना कि वो सफेद पत्थर जिस पर वो नाम लिखा हुआ है, उस मुकाशफा के बारे में जाना, जब ये पत्थर दिया जाएगा तो वो बिलीवर्स जिनको ये पत्थर अता होगा, उन पर उनका वो पोशीदा नाम लिखा होगा जिसको सिर्फ वो जानेंगे। और इन तमाम मुकाशफात के बारे में आज हमने तालीम को हासिल किया। लिहाजा आप इस टीचिंग को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी इस टीचिंग को जाने और इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च जो बैतलहम चौक, बाहर कॉलोनी, लाहौर में वाक़ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन इटर्नल रिफ्यूज के हवाला से वहां टीचिंग को दे रहे हैं और लोग उससे बहुत बरकत को हासिल कर रहे हैं। और ये नई सीरीज का आगाज उन्होंने किया है। आप खुद भी आए, दूसरों को भी लाएं। और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। आप सब मिलकर आए, प्रस्तिश करें और कलाम को सीखें और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। नाज़रीन, अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा।
تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل, گاڈ بلیس یو پاکستان, آمین.